हाँ लाओ ना फोन। ये गुड्डू भाई लोगों ने तो पूछो। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हज़रत सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की करामत का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, लेकिन साथ ही साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे, क्योंकि ये करामत है ही ऐसी। ये वाक़या है हज़रत सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि और एक मुर्दे बच्चे का, कि जब आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की करामत के चलते मुर्दा बच्चे को जिंदा कर दिया गया। कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मिया, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बर्रे सगीर हिंदुस्तान के वो मशहूर और वो मारूफ बुजुर्ग हैं कि जिनकी शान से पूरा हिंदुस्तान वाकिफ़ है। पूरा हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के बाहर से भी लोग आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के मज़ार शरीफ पर ज़ियारत करने और अपनी परेशानियां लेकर आते हैं, जिसे अल्लाह तबारक व ताला सरकार सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि अलैहि के सदके हल फरमा देता है। नाज़रीन मोहतरम, सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि हिंदुस्तान के वो अजीमुश्शान और वो आला दर्जे के बुजुर्ग हैं कि जिनकी शान बयान करते करते शायद हमारी ज़िंदगियां ख़त्म हो जाए, लेकिन फिर भी इनकी शान हम पूरी तरीके से बयान नहीं कर सकते। नाज़रीन मोहतरम, सरकार सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की वैसे तो बेशुमार करामातें हैं जो उनके चाहने वाले और उनके मानने वाले अलग अलग अंदाज में बयान करते हैं, लेकिन उनकी सावाने हयात की जो किताब लिखी गई है उसमें एक इतनी अजीबो गरीब करामत मौजूद है कि जिस पर आम इंसान की अक्ल काम करना बंद कर दे। तो चलिए नाज़रीन, शुरू करते हैं हम वो वाक़या जो आज हम आपके सामने पेश करने आए हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये जो वाक़या है ये है सन 1936 का। जी हाँ नाज़रीन किराम, ये वाक़या सरकार सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि अलैहि के विसाल के बाद का है। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि अहमदाबाद के रेलवे स्टेशन पर देवीलाल मारवाड़ी कुली काम किया करता था और यहीं पर इसका गुजर बसर भी था। मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की दरगाह शरीफ में हमेशा ये शख्स आता जाता रहता था और उनसे बहुत अकीदत व मोहब्बत भी रखता था। ये सरकार सैयद मीरा अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का बड़ा मानने वाला था। हज़रत मीरा अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के फजलो करम से और अल्लाह तबारक व तआला के करम से इसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। उनके खादिम यानी कि हज़रत मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के खादिम को पूछकर उस बच्चे का नाम रखा गया और उस बच्चे का नाम रखा गया रोशन लाल। बच्चे की पैदाइश से उसके यहाँ बहुत खुशियाँ फैल गई। रोशन लाल जब पैदा हुआ तो वह खुशियाँ लेकर साथ आया था। जब वह 4 साल का हुआ उसके गले के पास एक गांठ हो गई। अहमदाबाद के सिविल हॉस्पिटल में उसकी गांठ को निकाला गया, लेकिन फिर भी वह बीमार रहने लगा। उसको सरकार सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की दरगाह पर भी लाया गया और उसके नाम का चिल्ला भी बांधा गया। उस दौर में बाबू भाई नाम का एक वैद्य था, तो उसके पास बच्चे को ले जाया गया ताकि बच्चे की सही दवा हो सके और बच्चा इस मरज से शिफायाब हो सके, क्योंकि सरकार मीरा अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की दरगाह से इस शख्स को बहुत अकीदत थी, इसीलिए ये वहाँ पर भी ले गया था। बहरहाल उस दवा से भी यानी कि बाबू भाई नाम के जो वैद्य ने दवा दी थी उससे भी उस बच्चे को कोई फ़ायदा ना पहुँचा, उसे शिफा ना हो सकी और एक वक्त ऐसा आया कि वो बच्चा मर गया। उस शख्स की खुशियाँ तो गम में तब्दील हो गईं जो अपने बच्चे को 4 साल की उम्र में ही खो दिया। बहरहाल उसके माँ बाप ने यही फैसला किया कि उस बच्चे को तालाब के पास ही यानी उनावा में जो तालाब है उसके पास ही दफनाया गया। उसके माँ बाप दरगाह शरीफ यानी हज़रत मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के आस्ताने आलिया पर आकर बहुत रोने लगे और कहने लगे, आपके दरबार में हम बड़ी उम्मीद लेकर आए थे सरकार, और हमारा बेटा मर गया। वो हमारे बुढ़ापे का सहारा था, हमारा सब कुछ वही था और वो इस दुनिया से चला गया। माँ बाप दोनों मायूस होकर अहमदाबाद चले गए। वहाँ जाने के बाद बेटे की याद को वो भुला ना सके, और भुलाते भी कैसे, उनका एकमात्र सहारा था, इकलौता बेटा था, और वो भी इस दुनिया से चला गया। और माँ बाप का दिल कब मानता है जब उनकी औलाद इस दुनिया से चला जाए। बहरहाल उन्हें सुकून नहीं हो रहा था।
وہ روز رو رو کر دعائیں کرتے، روزانہ میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کو یاد کر کر کے رو کے دعا کرتے۔ ایک روز کی بات ہے، دیوی لال اپنے کمرے میں اکیلے سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ سے رو رو کر فریاد کر رہا تھا۔ اس کی بیوی کچھ کام سے باہر گئی تھی، وہ ابھی رو رو کر فریاد ہی کر رہا تھا کہ اچانک اس نے دیکھا کہ ایک لڑکا جو کہ بہت خوبصورت سا اس کے سامنے کھڑا ہے۔ اس نے کہا، جاؤ دیوی لال، تمہارا بیٹا روشن لال تمہیں دلی اسٹیشن پر ملے گا۔ دیوی لال جیسے ہی اس لڑکے سے یہ بات سنتا ہے تو وہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ کمرہ بند تھا اور دروازہ لگا ہوا تھا، تو یہ لڑکا یہاں پر کیسے آ گیا اور یہ کون ہے؟ اتنے میں جیسے ہی وہ لڑکے کی جانب پھر سے متوجہ ہوتا ہے، وہ لڑکا تب تک غائب ہو جاتا ہے اور پورے کمرے میں خوشبو ہی خوشبو پھیل جاتی ہے۔ دیوی لال کو پہلے تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، لیکن اس کے بعد اس کے سمجھ میں سب کچھ آ گیا کہ یہ لڑکے کے روپ میں شاید حضرت میرا علی سید داتار رحمت اللہ تعالی علیہ تھے۔ وہ بہت خوش ہو گیا، اس نے سوچا شاید سرکار کی طرف سے مجھے اشارہ ہوا ہے کہ میں دلی اسٹیشن پر جا کر اپنے لڑکے کو تلاش کروں۔ اسے اتنی عقیدت اور محبت تھی سرکار سید میرا علی داتار سے کہ وہ دلی اسٹیشن پر پہنچ گیا۔ دلی اسٹیشن پر ایک گاڑی آئی، وہ جب یارڈ میں پہنچی تو صفائی کرنے والے شخص نے دیکھا ایک بچہ 4 سال کا کپڑے میں لپٹا ہوا پڑا ہے۔ وہ بچے کو اٹھا کر اسٹیشن ماسٹر کے پاس لے گیا۔ وہاں پر کافی بھیڑ بھی جمع ہو گئی۔ اتنے میں جو گاڑی میں دیوی لال روانہ ہوا تھا وہ گاڑی اسٹیشن پر آ گئی۔ دیوی لال بھیڑ دیکھ کر وہاں پہنچا، اس نے دیکھا اور اپنے بچے کو پہچان لیا۔ اس نے کہا، یہ تو میرا بچہ ہے۔ دیکھنے والوں نے کہا، آپ تو اس گاڑی سے آئے ہیں جبکہ یہ بچہ ہمیں اگلی گاڑی سے ملا۔ دیوی لال نے اپنا بچہ ہونے کی سبھی نشانیاں بتلائی جو اس بچے میں موجود تھی، اور سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کی کرامات کا قصہ بھی ان لوگوں کو سنایا۔ لوگ قصہ سن کر حیران ہو گئے، کچھ لوگ ان کے ساتھ میں اناوا تک آئے۔ یہاں پر لوگوں نے مل کر قبر کو کھود کر دیکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کاملہ دیکھیے کہ اس قبر کے اندر کچھ بھی موجود نہ تھا، اور وہ بچہ اس قبر سے غائب تھا اور دیوی لال کے ہاتھوں میں تھا، جو کہ اب سرکار سید میرا علی داتار رحمت اللہ علیہ کے صدقے طفیل اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے زندہ ہو چکا تھا۔ سبحان اللہ، آپ سرکار میرا علی داتار رحمت اللہ علیہ کی کرامت کے چرچے جگہ جگہ ہونے لگے۔ سید میرا علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ نے دیوی لال کو اپنے بیٹے سے واپس ملا دیا، اور دیوی لال اپنے بچے کی منت حضرت میرا سید علی داتار رحمت اللہ علیہ کے دربار میں اتار کر احمد آباد خوشی خوشی روانہ ہو گیا۔ سبحان اللہ، میرا سید علی داتار سخاوت کے دھنی ہیں، جو تقدیر میں نہیں ہوتا وہ بھی خدا سے دلا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کی، جن کا مزار شریف اناوا میں آج بھی مرجعگاہ خاص و عام ہے۔ اس پوری معلومات کو ہم تک پہنچایا سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کی درگاہ کے خادم خاص گدی نشین سید محمد ہاشمی میاں جہانگیر علی صاحب نے۔ کسی بھی طرح کی درگاہ شریف کی معلومات یا پھر کبھی بھی آپ سید میرا علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف پر حاضری دینے جائیں تو کسی بھی طرح کی معلومات کے لیے، حاضری کے لیے، دعا کے لیے یا پھر کسی بھی پریشانی کے حل کے لیے آپ سید محمد ہاشمی میاں سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، جن کا کانٹیکٹ نمبر آپ کو اس وقت اسکرین پر دکھایا جا رہا ہے۔ ان کا نام ہے سید محمد ہاشمی میاں جہانگیر علی، سجادہ نشین درگاہ حضرت میرا علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں دین و دنیا میں ترقی عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پنجتن پاک کے صدقے طفیل میں انہیں خوب کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء اکرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔